बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फ़ी किताबिम मुबीन। वहुवल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन व कान अर्शुहु अलल माइ लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वलइन क़ुल्त इन्नकुम मबऊसून मिन बअदिल मौति लयक़ूलन्नल्लज़ीन कफ़रू इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन। वलइन अख़रना अन्हुमुल अज़ाब इला उम्मतिन मअदूदतिन लयक़ूलुन्न मा यहबिसुहु अला यौम यअतीहिम लैसा मसरूफ़न अन्हुम व हाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। वलइन अज़क़नल इंसान मिन्ना रहमतन सुम्मा नज़अनाहा मिन्हु इन्नहु लयऊसुन कफ़ूर। वलइन अज़क़नाहु नअमाअ बअद ज़र्राअ मस्सतहु लयक़ूलन्न ज़हबस्सय्यिआतु अन्नी इन्नहु लफ़रिहुन फ़ख़ूर। इल्लल्लज़ीन सबरू व अमिलुस्सालिहाति उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। फ़लअल्लक तारिकुम बअज़ मा यूहा इलैका व ग़ाइक़ुम बिही सदरुक अन यक़ूलू लौला उन्ज़िल अलैहि कन्ज़ुन औ जाअ मअहु मलक इन्नमा अंत नज़ीरुन वल्लाहु अला कुल्लि शैइन वकील। अम यक़ूलून इफ्तराह क़ुल फ़अतू बिअश्रि सुवरिम मिस्लिही मुफ़्तरयातिन वदअू मन इस्ततअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुन्तुम सादिक़ीन। फ़इन लम यस्तजीबू लकुम फ़अलमू अन्नमा उन्ज़िल बिइल्मिल्लाहि व अल्ला इलाहा इल्ला हुवा फ़हल अंतुम मुस्लिमून। मन कान युरीदुल हयातद दुनिया व ज़ीनतहा नुवफ़्फ़ि इलैहिम अअमालहुम फ़ीहा व हुम फ़ीहा ला युबख़सून। उलाइका अल्लज़ीन लैसा लहुम फ़िल आख़िरति इल्लन नार व हबित मा सनअू फ़ीहा व बातिलुम मा कानू यअमलून। अफ़मन कान अला बय्यिनतिन मिन रब्बिही व यत्लूहु शाहिदुम मिन्हु व मिन क़ब्लिही किताबु मूसा इमामन व रहमह उलाइका युमिनून बिही व मन यकफ़ुर बिही मिनल अहज़ाबि फ़न्नारु मौइदुहु फ़ला तकु फ़ी मिर्यतिन मिन्हु इन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिक वलाकिन्न अक्सरन नासि ला युमिनून। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन उलाइका युअरज़ून अला रब्बिहिम व यक़ूलुल अशहादु हाउलाइल्लज़ीन कज़बू अला रब्बिहिम अला लअनतुल्लाहि अलल ज़ालिमीन। अल्लज़ीन यसुद्दून अन सबीलिल्लाहि व यबग़ूनहा इवजन व हुम बिल आखिरति हुम काफिरून। उलाइका लम यकूनू मुअजिज़ीन फ़िल अर्ज़ि व मा कान लहुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया युज़ाअफ़ु लहुमुल अज़ाबु मा कानू यस्ततीऊन अस्समअ व मा कानू युबसिरून।
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قال يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول
वमा आमन मअहू इल्ला कलील वक़ाल इरकबू फ़ीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लग़फ़ूरुर रहीम वहिय तजरी बिहिम फ़ी मौजिन कल्जिबाल वनादा नूहन इब्नहु वकान फ़ी मअज़िल या बुनय्य इरकम मअना वला तकुन मअल काफ़िरीन क़ाल सआवी इला जबलिन यअसिमुनी मिनल मा क़ाल ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मन रहिम वहाल बैनहुमल मौज फ़कान मिनल मुग़रक़ीन वक़ील या अर्ज़ इब्लई माअकी वया समाअ अक़लिई वग़ीज़ल माअ वक़ुज़िय अल-अम्रु वस्तवत अलल जूदिय्य वक़ील बुअदन लिल-क़ौमिज़ ज़ालिमीन वनादा नूहुर रब्बहु फ़क़ाल रब्बि इन्न इब्नी मिन अहली व इन्न वअदकल हक़्क़ु व अन्त अहकमुल हाकिमीन क़ाल या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिहिन फला तस्अलनि मा लैसा लक बिही इल्म इन्नी अईज़ुक अन तकून मिनल जाहिलीन क़ाल रब्बि इन्नी अऊज़ु बिका अन अस्अलक मा लैसा ली बिही इल्म व इल्ला तग़फ़िर ली व तरहमनी अकुन मिनल ख़ासिरीन क़ील या नूह इहबित बिसलामिन मिन्ना व बरकातिन अलैका व अला उममिन मिम्मन मअक व उममुन सनुमत्तिउहुम थुम्मा यमस्सुहुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम तिल्क मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीहा इलैक मा कुन्त तअलमुहा अंत वला क़ौमुक मिन क़ब्लि हाज़ा फ़स्बिर इन्नल आक़िबत लिलमुत्तक़ीन व इला आदिन अख़ाहुम हूदा क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु इन अंतुम इल्ला मुफ्तरून या क़ौमि ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिय इल्ला अलल्लज़ी फ़तरनी अफ़ला तअक़िलून वया क़ौमि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम थुम्मा तूबू इलैहि युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारन व यज़िदकुम क़ुव्वतन इला क़ुव्वतिकुम वला ततवल्लौ मुजरिमीन क़ालू या हूद मा जि'तना बिबय्यिनतिन व मा नहनु बितारिकी आलिहतिना अन क़ौलिक व मा नहनु लक बिमुअ्मिनीन इन नक़ूलु इल्ला अ'तराक बअ्दु आलिहतिना बिसूअ क़ाल इन्नी उशहिदुल्लाह वशहदू अन्नी बरीअुम मिम्मा तुश्रिकून मिन दूनी फकीदूनी जमीअन सुम्मा ला तुन्ज़िरून इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम मा मिन दाब्बतिन इल्ला हुवा आखिज़ुम बिनासियतिहा इन्न रब्बी अला सिरातिम मुस्तक़ीम फ़इन तवल्लौ फ़क़द अबलग़तुकुम मा उरसिलतु बिही इलैकुम व यस्तख़लिफ़ु रब्बी क़ौमन ग़ैरकुम वला तग़ुर्रूनहु शैअन इन्न रब्बी अला कुल्लि शैइन हफ़ीज़ वलम्मा जाअ अम्रुना नज्जयना हूदन वल्लज़ीना आमनू मअहु बिरहमतिन मिन्ना वनज्जयनाहुम मिन अज़ाबिन ग़लीज़
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قال يا قوم أريتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيد فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهتي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم زهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا للمدين كما بعدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يخدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك
वमा ज़ादूहुम गैर तत्बीब वकज़ालिक अख़्ज़ु रब्बिका इज़ा अख़ज़ल क़ुरा वहिय ज़ालिमह इन्न अख़्ज़हु अलीमुन शदीद इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लिमन ख़ाफ़ अज़ाबल आख़िरह ज़ालिका यौमुम मजमूउन लहुन्नास वज़ालिका यौमुम मशहूद वमा नुअख़्खिरुहु इल्ला लिअजलिन मअदूद यौम यअति ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निहि फमिनहुम शक़िय्युन व सईद फ़अम्मा अल्लज़ीन शक़ू फ़फ़िन्नारि लहुम फ़ीहा ज़फ़ीरुन व शहीक़ ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्ज़ु इल्ला मा शाअ रब्बुका इन्न रब्बका फ़अ्वालुन लिमा युरीद वअम्मा अल्लज़ीन सुዒदू फ़फ़िल जन्नति ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्ज़ु इल्ला मा शाअ रब्बुका अताअन ग़ैर मजज़ूज़ फ़ला तकु फ़ी मिर्यतिन मिम्मा यअबुदु हाउला मा यअबुदून इल्ला कमा यअबुदु आबाउहुम मिन क़ब्ल व इन्ना लमुवफ़्फ़ूहुम नसीबहुम ग़ैर मनक़ूस वलक़द आतैना मूसल किताब फ़ख्तुलिफ़ फ़ीहि वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिक लक़ुज़िय बैनहुम व इन्नहुम लफ़ी शक्किन मिन्हु मुरीब व इन्न कुल्लन लम्मा लयुवफ़्फ़ियन्नहुम रब्बुका अअमालहुम इन्नहु बिमा यअमलून ख़बीर फ़स्तक़िम कमा उमिरत वमन ताब मअक वला ततग़ौ इन्नहु बिमा तअमलून बसीर वला तरकनू इलल्लज़ीन ज़लमू फ़तमस्सकुमुन नार वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया सुम्मा ला तुंसरून व अक़िमिस क़लात तरफ़ियन नहारि व ज़ुलफ़न मिनल लैल इन्नल हसनाति युज़हिबन सय्यिआत ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन वस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीअु अजरल मुहसिनीन फ़लौला कान मिनल क़ुरूनि मिन क़ब्लिकुम उलू बक़िय्यतिन यनहौना अनिल फ़सादि फ़िल अर्ज़ि इल्ला क़लीलन मिम्मन अंजयना मिनहुम वत्तबअल्लज़ीन ज़लमू मा उत्रिफू फ़ीहि वकानू मुजरिमीन वमा कान रब्बुका लियुहलिकल क़ुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून वलौ शाअ रब्बुका लजअलन नास उम्मतन वाहिदतन वला यज़ालून मुख्तलिफीन इल्ला मन रहिम रब्बुक वलिज़ालिका ख़लक़हुम वतम्मत कलिमतु रब्बिका लअम्लअन्न जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासि अजमईन वकुल्लन नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइर रुसुलि मा नुसब्बितु बिही फुआदक वजाअक फ़ी हाज़िहिल हक़्क़ु व मौइज़तुन व ज़िक्रा लिलमुअ्मिनीन वक़ुल लिल्लज़ीन ला युअ्मिनून अअमलू अला मकानतिकुम इन्ना आमिलून वंतज़िरू इन्ना मुंतज़िरून वलिल्लाहि ग़ैबुस समावाति वल अर्ज़ि व इलैहि युरजअुल अम्रु कुल्लुहु फ़अब्दुहु व तवक्कल अलैहि वमा रब्बुका बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। सूरतुल यूसुफ। सूरह यूसुफ मक्के में नाजिल हुई और इसमें 111 आयतें और 12 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम रा तिल्का आयातुल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम तअक़िलून नहनु नक़ुस्सु अलैका अहसनल क़सस बिमा औहैना इलैका हाज़ल क़ुरआन व इन कुन्त मिन क़ब्ली लमिनल गाफ़िलीन इज़ क़ाल यूसुफ़ु लिअबीहि या अबति
إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم غشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلواه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون
वलक़द हम्मत बिही वहम्म बिहा लौला अन रअा बुरहान रब्बिह कज़ालिक लिनस्रिफ़ अन्हु अस्सूअ वल्फ़हशाअ इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लसीन वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुरिन वअल्फ़ैना सय्यिदहा लदल बाब क़ालत मा जज़ाउ मन अराद बिअहलिक सूअन इल्ला अन युस्जन औ अज़ाबुन अलीम क़ाल हिय रावदतनी अन नफ़्सी वशहिद शाहिदुम मिन अहलिहा इन कान क़मीसुहु क़ुद्द मिन क़ुबुलिन फ़सदक़त वहुव मिनल काज़िबीन व इन कान क़मीसुहु क़ुद्द मिन दुबुरिन फ़कज़बत वहुव मिनस सादिक़ीन फ़लम्मा रअा क़मीसहु क़ुद्द मिन दुबुरिन क़ाल इन्नहु मिन कैदिकुन्न इन्न कैदकुन्न अज़ीम यूसुफ़ अअरिज़ अन हाज़ा वस्तग़फ़िरी लिज़ंबिक इन्नकी कुन्ति मिनल ख़ातिईन वक़ाल निस्वतुन फ़िल मदीनति इम्रअतुल अज़ीज़ तुराविदु फ़तहा अन नफ़्सिही क़द शग़फ़हा हुब्बा इन्ना लनराहा फ़ी ग़लालिम मुबीन फ़लम्मा समिअत बिमक्रिहिन्न अरसलत इलैहिन्न वअअतदत लहुन्न मुत्तकअन वआतत कुल्ल वाहिदिन मिनहुन्न सिक्कीना वक़ालत इख़रुज अलैहिन्न फ़लम्मा रअयनहु अकबरनहु वक़त्तअन अयदियहुन्न वक़ुल्न हाश लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम क़ालत फ़ज़ालिकुन्न अल्लज़ी लुमतुन्ननी फ़ीह वलक़द रावदतुहु अन नफ़्सिही फ़स्तअसम वलइन लम यफ़अल मा आमुरुहु लयुस्जनन्न वलयकूनन मिनस साग़िरीन क़ाल रब्बिस्सिज्नु अहब्बु इलय्य मिम्मा यदऊननी इलैहि वइल्ला तस्रिफ़ अन्नी कैदहुन्न अस्बु इलैहिन्न वअकुन मिनल जाहिलीन फ़स्तजाब लहु रब्बुहु फ़सरफ़ अन्हु कैदहुन्न इन्नहु हुवस समीउल अलीम सुम्मा बदा लहुम मिन बअदि मा रअवुल आयाति लयस्जुनुन्नहु हत्ता हीन वदख़ल मअहु अस्सिज्न फ़तयान क़ाल अहदुहुमा इन्नी अरानी अअसिरु ख़म्रा वक़ाल अलआख़रु इन्नी अरानी अहमिलु फ़ौक़ रअसी ख़ुब्ज़न तअकुलु अत्तयरु मिन्हु नब्बिअना बितअवीलिहि इन्ना नराक मिनल मुहसिनीन क़ाल ला यअतीकुमा तआमुन तुरज़क़ानिही इल्ला नब्बअतुकुमा बितअवीलिहि क़ब्ल अन यअतियकुमा ज़ालिकुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी इन्नी तरक्तु मिल्लत क़ौमिन ला युअमिनून बिल्लाहि वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून वत्तबअत मिल्लत आबाई इब्राहीम व इसहाक़ व याक़ूब मा कान लना अन नुश्रिक बिल्लाहि मिन शै' ज़ालिक मिन फ़ज़लिल्लाहि अलैना व अलन नास वलाकिन्न अक्सरन नास ला यशकुरून या साहिबय अस्सिज्नि अअरबाबुम मुतफ़र्रिक़ून ख़ैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार मा तअबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्माअन सम्मयतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अम्र अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعنا أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदका जारिया है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।